आप देख रहे हैं ब्रेकिंग बैरियर्स विद आलिया शाह। वेलकम टू माय शो। अपने आज के प्रोग्राम में पाकिस्तान में कुछ बड़ी डेवलपमेंट्स हो रही हैं। बहुत कहना चाहिए कि बड़े इकदाम लिए जा रहे हैं, बिग इवेंट्स हो रहे हैं, उसकी भी बात करेंगे। और असल में हमारा आज का टॉपिक जो है वो ये है कि अगर हम पाकिस्तान में अफगानिस्तान पर होने वाली इतनी बड़ी कॉन्फ्रेंस जो कि जिसमें कहा जा रहा है कि कोई 90 से ज्यादा डेलीगेट्स शामिल हो रहे हैं, 41 ईयर्स के बाद ये हो रही है, जिसमें सऊदी अरेबिया की रोल प्ले कर रहा है। अगर हम ये कर सकते हैं तो हम सऊदी अरेबिया के वो इकदाम और वो एक्शंस उनको क्यों नहीं फॉलो कर सकते जो उसने अभी हालिया कुछ ऐसे इकदाम किए हैं जिसमें शिद्दत पसंदी को खत्म करने के लिए उन्होंने कहा है कि अब हम एंटरटेनमेंट और हम प्रोग्रेसिव माइंडसेट की तरफ जाएंगे। लेकिन इससे पहले कि मैं आपको तारुफ करवाऊं अपने आज के मेहमान का, ये भी बताती चलूं, कंडेम करती चलूं कि पाकिस्तान में आज कराची में एक धमाका हुआ जिसमें कहा जा रहा है, जो अभी तक तफसीलात आई हैं, कि एक बैंक की इमारत के नीचे एक नाले के ऊपर थी वो इमारत, और वहां पर नीचे नाले के अंदर जो है वो एक सेवरेज गैस धमाका था, जिसकी वजह से 16 के करीब लोग जा बहक हो चुके हैं और जख्मी भी काफी हैं। तो बहुत ही अफसोस की बात है। तमाम ऐसे लोग, खानदान, उनसे हम जो है ताजियत करते हैं, लेकिन इसमें ये भी सवाल उठता है कि आखिर इसका जिम्मेदार कौन है। मेरे साथ इस वक्त मौजूद है, सोशल मीडिया पर बहुत एक्टिव हैं और जर्नलिस्ट हैं। एक बहुत जबरदस्त बुक भी है जो उन्होंने लिखी है, उसकी आज हम बात नहीं करेंगे। मेरे साथ मौजूद है अवैस इकबाल। थैंक यू सो मच अवैस इकबाल फॉर ज्वाइनिंग माय शो। बहुत शुक्रिया आलिया। मेरा सवाल आपसे ये होगा, इतना बड़ा एक इवेंट हो रहा है पाकिस्तान में, अफगानिस्तान पर कॉन्फ्रेंस, जिसमें पूरी दुनिया के फॉरेन मिनिस्टर्स यहाँ पर मौजूद हैं, तो अगर जिस कॉन्फ्रेंस में सऊदी अरेबिया इतना अहम रोल प्ले कर रहा है, तो हम उसके वो इकदाम क्यों नहीं उठाते जिसमें उसने इस्लामी जो ऑर्गेनाइजेशंस हैं, इस तरह की जमातें हैं, उनको बैन कर दिया और कॉन्सर्ट्स हो रहे हैं वहां पर। आलिया, इसको अंग्रेजी जबान में कहते हैं चेरी पिकिंग करना। यानी हमें जो पसंद है वो हम ले लेते हैं और जो हमें नहीं पसंद है वो हम नहीं ले लेते हैं। मसलन हमें नहीं पसंद है कि पाकिस्तान के अंदर जो मदारिस हैं वो बंद किए जाएं, लेकिन सऊदी अरब को ये नहीं पसंद है कि सऊदी अरब के अंदर मदारिस खोले जाएं। हमें ये नहीं पसंद है कि पाकिस्तान के अंदर सलमान खान और शिल्पा शेट्टी जो हैं वो आकर कॉन्सर्ट करें। लेकिन शहजादा मोहम्मद बिन सलमान ने जिस तरह से सऊदी अरब को ओपन अप किया है, वो एक बहुत ही इनक्रेडिबल बात है। और वो बिल्कुल भी, बहुत सारे जो कदामत परस्त मजहबी तबके हैं वो शहजादा मोहम्मद बिन सलमान को इस्लाम दुश्मन करार दे रहे हैं। और आपने देखा होगा कि पिछले हफ्ते में एक टॉप ट्रेंड भी चल रहा था ट्विटर के ऊपर, जिसमें आले सऊद को गुस्ताखे इस्लाम तक करार दिया गया था। पहली बात तो ये है कि पाकिस्तान की मजहबी जमातों में इतनी हिम्मत नहीं है कि वो किंगडम ऑफ सऊदी अरेबिया को ओपनली कंडेम कर सकें, क्योंकि ज्यादातर जो मजहबी जमातें हैं वो सऊदी अरब से आने वाले पेट्रो डॉलर्स के ऊपर अपने आप को फ्लोरिश करती हैं। और दूसरी बात यह है कि सऊदी अरब गिव्स अ डैम कि पाकिस्तानी जो है वो उनके बारे में क्या सोचते हैं। ठीक है, सऊदी अरब जो है उसने अपने आप को प्रोग्रेस करने के लिए इस बात का फैसला किया है कि वो अपने आप को एक पेट्रोलियम ऑयल इकोनॉमी से शिफ्ट करेगा टुवर्ड्स नॉलेज इकोनॉमी, टुवर्ड्स टूरिज्म। और उसके लिए वो एक पूरा जो एक मेगा सिटी है जिसको उन्होंने नियोम का नाम दिया है, और वो 2030 तक ऑपरेशनल भी हो जाएगा। उसके अंदर बिल्कुल दुबई तर्ज की जो क्लब्स होंगे, होटल्स होंगी, बार्स होंगी, वो बनाई जाएंगी। और मोहम्मद बिन सलमान ने वाजे किया है कि जिन अहादीस की बुनियाद पर पाकिस्तान का कदामत परस्त मजहबी तबका बहुत सारी एक्टिविटीज को कंडेम करता है, बैन करता है, उनमें से 90% जो अहादीस हैं वो उस कॉर्पस के अंदर मनगढ़ंत हैं। तो ये एक बहुत बड़ा पॉलिसी शिफ्ट है सऊदी अरब की जानिब से, और इसके पूरी इस्लामी दुनिया के ऊपर असरात मुरतब होंगे। और ये एक बहुत ही मजे का सिनेरियो डेवलप होने जा रहा है आलिया, मेरे ख्याल में। बिल्कुल दुरुस्त फरमाया आपने। इसी की तरफ मेरा भी इशारा है कि ये जो कुछ हो रहा है, और बिल्कुल आप जो उनकी डायरेक्शन है उसकी तरफ आपने इशारा किया कि अब वो क्या करने जा रही है। पाकिस्तान, जहां हम हमेशा से मुस्लिम उम्मा की बात करते हैं, हम कहते हैं मुस्लिम उम्मा की रस्सी को मजबूती से थामे रखना है, तो मुस्लिम उम्मा का सिंबल तो सऊदी अरेबिया है ना। तो अब क्या हमें ये नहीं चाहिए कि हम भी उन्हीं की तरह के इकदाम करें? क्या हम ऐसा कर सकते हैं? बिल्कुल, हमें ऐसा करना चाहिए। हमें बिल्कुल किसी की अच्छी बात को कॉपी करना चाहिए। लेकिन बदकिस्मती से जब आप किसी को नशे के ऊपर लगा देते हैं ना,
तो जो नशा बनाने वाला होता है उसे पता होता है कि नशा कितना जो है वो तबाहकुन है, लेकिन जो नशा इस्तेमाल करने वाला होता है ना, उसे नहीं पता होता कि नशा उसके लिए तबाहकुन कितना है। तो मोहम्मद बिन सलमान को पता चल गया है कि नशा कितना तबाहकुन है, तो उसने अपने आप को इस नशे से दूर करने का फैसला कर लिया है। सो नाउ वी नीड कि हम पाकिस्तान के अंदर एक इस तरह का माइंडसेट डेवलप करने की कोशिश करें, जिसके अंदर हम जो सऊदी प्रोग्रेसिव इकदाम हैं उनको अपनी सोसाइटी के अंदर इम्प्लीमेंट करने की कोशिश करें। मैं आपको एक बड़े मजे की बात बता सकता हूँ कि आज इस्लामी नजरियाती काउंसिल ने एक इजलास मुनक्किद किया है, जिसमें प्रियंका कुमारा की मौत की वजूहात के ऊपर गौर किया गया। और इस्लामी नजरियाती काउंसिल ने मशाल खान की लंचिंग के बाद भी इसी तरह का एक इजलास मुनक्किद किया था। तो हम आपने देखा कि एक तरह से दायरे के अंदर घूम रहे हैं। जी आलिया, जी जी बिल्कुल दुरुस्त फरमाया कि इस तरह के जो इजलास हैं और इस तरह के जो आप कह लीजिए मीटिंग्स होती हैं बाद में उसको कंडेम करने के लिए, इस तरह के वाकयात के बाद उसका तो कोई फायदा नहीं होता, वो तो सिर्फ एक लिप सर्विस है। तो एक तरफ आज अच्छा अवैस, जैसा कि आप जानते हैं कि आज से लेकर अगले 2-3 रोज तक पाकिस्तान में दुनिया का एक बहुत बड़ा इवेंट हो रहा है, एक ऐसी कॉन्फ्रेंस जो कि 40 इयर्स के बाद हो रही है, और उसका मकसद तो अफगानिस्तान है। लेकिन उसमें पाकिस्तान को आप क्या देखते हैं, किस हद तक फायदा हो सकता है, या हम ये सिर्फ और सिर्फ अफगानिस्तान और तालिबान के लिए कर रहे हैं? आपने बिल्कुल सही सवाल किया है। आपने इंसानी जिस्म के अंदर जितनी भी रगें होती हैं उनमें से सबसे दुखती रग के ऊपर हाथ रखा है कि ये सब कुछ हम अफगान तालिबान की जो एक ऑप्रेसिव रजीम है, जो खवातीन को स्कूल तक जाने की इजाजत नहीं देती, ये हम सिर्फ और सिर्फ उसको रिकग्नाइज करवाने के लिए कर रहे हैं। और मजे की बात यह है कि OIC का मतलब है कि ऑर्गेनाइजेशन ऑफ इस्लामिक कंट्रीज। ठीक है, इसका मतलब ये है कि ये जो तंजीम है ये पूरी दुनिया के मुसलमानों की नुमाइंदा तंजीम है। लेकिन मुझे इस इजलास में कहीं भी जो दुनिया का तीसरा बड़ा मुल्क इंडिया है उसके 20 करोड़ मुसलमानों के वजीर खारजा जयशंकर कहीं पर भी नजर नहीं आए। इसका मतलब ये है कि दुनिया के तमाम मुसलमानों का जो कंसेंसस है OIC के ऑब्जेक्टिव्स के हवाले से, वो अंग्रेजी का OIC ही हो सकता है, लेकिन प्रैक्टिकली व्हाट वी आर गोइंग टू गेट, आई थिंक इट्स वेरी डिफिकल्ट कि सिर्फ और सिर्फ अफगानिस्तान की जो काबुल रजीम है ये उसके अंदर उसके लिए एक सॉफ्ट कॉर्नर और उसके लिए कुछ इमीडिएट फंडिंग जो है, जैसे कि आपको पता है कि अफगानिस्तान गवर्नमेंट के $10 अरब जो हैं वो अमेरिका में फ्रीज हुए हुए हैं, और सुहेल शाहीन साहब बार बार उनकी मिन्नतें तरले कर रहे हैं कि हमने खुदा की नुसरत और तायीद से फतह तो हासिल कर ली है, लेकिन डॉलर प्लीज आप हमें रिलीज कर दें, और अक़वाम मुत्तहिदा के अंदर जो अफगानिस्तान की नशिस्त है वो आप हमें रिकग्नाइज कर लें। लेकिन फिलहाल अभी तक अफगान तालिबान की इस रिक्वेस्ट को एंटरटेन नहीं किया गया है। और दूसरी बात आलिया, जो सबसे इंपॉर्टेंट फैक्टर है जो पाकिस्तान की गवर्नमेंट ने और पाकिस्तान की इस्टेब्लिशमेंट ने अफगानिस्तान के अंदर जो अलाइड पावर्स थी उनके साथ जो किरदार अदा किया है, उन अलाइड पावर्स को बहुत अच्छी तरह इस बात का अंदाजा है कि अशरफ गनी की गवर्नमेंट टॉपल करने के अंदर, और इसीलिए वो पाकिस्तान को एक मशकूक नजर से देखते हैं कि ये पैसे हमसे लेते हैं और जाकर अपना एजेंडा अफगानिस्तान के अंदर टो करते हैं। और जो स्ट्रेटेजिक डेप्थ ये लोग हासिल करना चाहते थे अफगानिस्तान में, उसका नतीजा आज ये निकला है कि पाकिस्तान के हमसाया ममालिक में सिर्फ एक बुहीरा अरब ऐसी जगह है जहां से कभी कोई शिकायत नहीं आई। अच्छा, मुझे ये बताइए कि जो भी आपने बात की कि हमने पाकिस्तान ने इस इतनी बड़ी कॉन्फ्रेंस में जहां पूरी दुनिया को इनवाइट किया, वहां पर हमारा हमसाया मुल्क जो कि अफगानिस्तान के हवाले से इस वक्त वहां पे जी हाँ, बड़ी मीटिंग्स भी हुई, और मुझे याद है जी कि हाँ, जब इंडिया में ऐसी एक इसी तरह की कुछ एक समिट हो रही थी तो उसमें इंडिया ने पाकिस्तान को बुलाया था, लेकिन पाकिस्तान ने इनकार किया था उसके जी ऊपर हाँ। वो। लेकिन अब जो है वो एक आलिया, कॉन्फ्रेंस आप होती है। सॉरी आपको इंटरप्ट कर रहा हूँ। अब एक बात आपके और हमारे व्यूअर्स को समझने की जरूरत है कि चौकीदार की रोजी रोटी तब तक चलती है जब तक मोहल्ले के अंदर चोरियों का खतरा होता है। जब मोहल्ला पुरअमन हो जाता है ना, मोहल्ले के अंदर लोगों को आना जाना रहता है, तो उसके बाद चौकीदार को कोई लिफ्ट नहीं कराता।
تو چوکیدار کے مفاد میں ہی نہیں ہے کہ ہماری انڈیا کے ساتھ صلح ہو. اگر انڈیا کے ساتھ صلح ہو جائے، پاکستان اور بھارتی پنجاب کی ٹریڈ شروع ہو جائے، تو پاکستان کے اندر جو بھارتی آئٹم اسمگل ہو کے آتی ہیں یا جو دبئی کے راستے آتی ہیں، وہ دونوں ملکوں کی جو ٹریڈ ہے اس سے لاکھوں کروڑوں لوگوں کو فائدہ ہو سکتا ہے. اور پاکستان کی جو گورنمنٹ ہے وہ بار بار مسئلہ کشمیر کو ایسے پیش کرتی ہے جیسے اس کے بغیر کوئی قیامت آ جائے گی. اور مزے کی بات یہ ہے کہ ہمارے وزیر اعظم عمران خان نے ابھی مسئلہ کشمیر کا دوبارہ سے ذکر کیا ایک غیر ملکی چینل کو، جو انہوں نے پیڈ انٹرویو دیا ہے، جس میں جو کوشچنز ہیں وہ بھی پری اسکرینڈ ہوتے ہیں، کیونکہ بی بی سی کے نمائندوں کو تو وہ اس طرح سے ہینڈل نہیں کر پائے، لیکن یہ بیچاری جو عرب ممالک سے تعلق رکھنے والی معصوم نظر آنے والی اینکرز ہیں، ان کو تو وہ سوالات پڑھنے پڑتے ہیں. تو مزے کی بات یہ عالیہ کہ پاکستان کہتا ہے کہ ہم اسرائیل کو تسلیم اس لیے نہیں کریں گے کہ وہ فلسطین پر اس نے قبضہ کیا ہوا ہے. ٹھیک ہے، تو جب تک وہ فلسطین پر قبضہ نہیں چھوڑتا ہم اسرائیل کو تسلیم نہیں کر سکتے. لیکن ہم انڈیا کو تسلیم کر لیں گے جس نے کشمیر کے اوپر قبضہ کیا ہوا ہے، اور کشمیر جو ہے وہ ہماری شان ہے. یعنی کمال قسم کی ان کی ڈائیکاٹمی ہے. یعنی ان کو خود نہیں پتا کہ یہ کس پالیسی کو ٹو کر رہے ہیں. اور یہ آپ یقین کریں، میں آپ کے پروگرام کے توسط سے آج میرا وہ اندر کا کتھارسس باہر نکل رہا ہے کہ یہ پاکستان کے لوگوں کو 22 کروڑ لوگوں کو باٹا کے 7 نمبر کے جوتے بنانا چاہتے ہیں، جو سوچے بھی ان کی طرح، جو بولے بھی ان کی طرح، جو جو بالکل پاکستان کے اندر نا سمن بکمن امیون ہم لا یرجیون والی کیفیت یہ لوگ طاری کرنا چاہتے ہیں. تو یہ او جی آئی سی جو کانفرنس ہو رہی ہے، اس کا کوئی نتیجہ نہیں نکلے گا، اس کا کوئی نتیجہ نہیں نکلے گا کہ میرے اور آپ کے جو ٹیکس کے پیسے ہیں جس سے خانے وال کی اور پاک پتن کی سڑکیں جو ہے وہ پختہ ہو سکتی تھی، یہ صرف اور صرف وہ ضائع ہو رہے ہیں. دیٹس اٹ. اچھا، یہ بھی مجھے بتائیے کہ یہ جو ہم بات کر رہے ہیں اصل میں اپنے ٹاپک کی، کہ جو سعودی عربیہ نے یہ اقدامات لیے، وہاں پر کہا جا رہا ہے کہ اب نیکسٹ جو 2022 ہے اس میں 600% زیادہ یہ کانسرٹس ہوں گے. ہمارے یہاں پر جو ہے وہ سیالکوٹ کی جیسے سانحے ہو رہے ہیں. جی ہاں. تو آپ کیا سمجھتے ہیں کہ کچھ عرصے کے بعد ایک نہ ایک دن ہمیں بھی وہی سٹیپس لینے پڑیں گے؟ نہیں نہیں، اصل میں مسئلہ نہیں. یہ ہے، اصل میں مسئلہ یہ ہے کہ well, to make democracy work, you have to make every man wise. To make monarchy work, you have to make only one man wise. تو شہزادہ محمد بن سلمان کی صورت میں ایک ون مین وائز آ چکا ہے، لیکن پاکستان میں جو ڈیموکریسی ہے اس کو وائزلی ایکٹ کرنے کے لیے ایک اکثریت کا وائز ہونا ضروری ہے. اور پاکستان کی جو اکثریت ہے وہ انتہائی تنگ نظر، انتہائی متعصب ہے. اگر کسی لڑکے نے یا لڑکی کو ڈیٹ کرنا ہے تو وہ اس کا مذہب نہیں پوچھے گا، وہ اس کی ذات نہیں پوچھے گا، وہ اس کا فرقہ نہیں پوچھے گا، اسے فرق نہیں پڑے گا کہ وہ احمدی ہے کہ نہیں ہے. لیکن جب شادی کرنی ہوگی تو ذات بھی پوچھی جائے گی، فرقہ بھی پوچھا جائے گا. تو یہ جو ہمارے یہ جو ڈبل سٹینڈرڈز ہیں نا، یہ انہیرنٹ ہیں. تو اس لیے صرف اور صرف حکومت کے اندر رہ کر فیصلہ کر دینے سے کہ آج سے شدت پسندی ختم ہو جائے گی، آپ کانسرٹس کروا کے دیکھ لیں، خود کچھ دھماکے ہونا شروع ہو جائیں گے. تو سلمان خان اور شلپا سیٹی کو آپ بلا کے دیکھ لیں، دھماکے ہونا شروع ہو جائیں گے. یعنی اس کا مطلب یہ ہے کہ سعودی عرب gives a damn to مسئلہ کشمیر. Saudi Arab gives a damn to government of Pakistan all that diplomatic efforts, and they have chosen India to be their friend. انہوں نے نریندر مودی کو 2 سال پہلے سعودی عرب کا اعلیٰ ترین سول ایوارڈ بھی دیا. اور اس کے بعد انہوں نے سعودی عرب نے جس طرح سے پاکستان کی تمام پالیسیز کو پس پش ڈالا ہے، تو مجھے نہیں لگتا کہ پاکستان کے اندر کبھی بھی وہ وقت آ سکتا ہے جو آپ کی اور میری خواہش ہے. ہم ایسے بالکل اسی طرح ہے. مجھے بات یاد آئی، آپ یہ بات کر رہے تھے تو وہ چلیے، اگر وہ ہماری کسی بھی قسم کی کوئی بات نہیں سنتا اور ہمیں کسی خاطر میں ہی نہیں لاتا، لیکن دیکھیے پیسے تو دیتا ہے نا. تو وہ اسی طرح ہو گیا کہ وہ کیا کہتے ہیں، کھاتا ہے تو لگاتا بھی ہے، یا اس طرح کی جو بولے جاتے ہیں جملے. اس میں ایک یہ بھی ہے کہ چلیں کوئی بات نہیں، وہ کہتے ہیں نا اپنا اگر مارتا ہے تو چھاؤں میں ہی ڈالتا ہے. تو مجھے یہ بتائیے کہ کیا پاکستان کی طرف سے جو مولوی ہیں ہمارے، جو ہمارے ملا حضرات ہیں، جو کہ اس طرح کی اس پہ بڑے سٹینڈز لیتے ہیں، جو کہ کہتے ہیں کہ مسلم امہ کا ٹھیکہ ہم لیتے ہیں، مطلب ایک طرح سے ہم ہر بات پہ ہم ہی آواز اٹھاتے ہیں نا،
فلسطین سے لے کر ہر جگہ پر یہاں پر آگ یہیں پہ لگتی ہے, دھماکے یہیں پہ ہو رہے ہوتے ہیں, اور ان چیزوں پر جو ہے پوری دنیا خاموش رہتی ہے, لیکن ہم نے علم بلند کیا ہوتا ہے. تو اب اس پہ کیا ہمارے مولوی حضرات علم نہیں بلند کریں گے؟ کیا اس پہ ہمارے جو بالکل مولوی نہیں ہیں بلند کریں ان گے, کو انہیں کنڈیم نہیں سانپ کرنا سونگا چاہیے ہوا سعودی ہے, عربیہ کیونکہ انہیں اس نے یہ نظر ہی نہیں اقدامات آ رہا اٹھائے کہ سعودی عرب کیا ہے. آپ نے بہت ہی اہم سوال کیا ہے, اور اس کی سب سے بڑی وجہ یہ ہے کہ چونکہ جب ہم کسی سے پیسے لیتے ہیں تو ہم اس کے کانے ہوتے ہیں, اور چونکہ پاکستان کا مولوی جو ہے سعودی عرب سے پیسے لیتا ہے. آپ نے کبھی کسی مولوی کو خطبے کے جمعے میں یا کسی پبلک گیدرنگ میں جمال خشوگی کے قتل کی مذمت کرتے سنا؟ آپ نے کبھی کسی مولوی کو یمن کے اندر جو معصوم مسلمان تھے, جو کہ شہزادہ محمد بن سلمان کے 34 ملکی فوجی جو الائنس تھا اس کی بمباری کے نتیجے میں شہید ہوئے, اس کی مذمت کرتے سنا؟ کبھی نہیں سنیں گے آپ, کیونکہ یہ سب لوگ جو ہیں سعودی عرب کے پے رول پر ہیں. آپ یقین کریں, میں آپ کو ایک پرسنل ایکسپیرینس بتاتا ہوں. جن دنوں میں جیو میں ہوتا تھا تو مجھے منصورہ میں قاضی حسین احمد صاحب کا انٹرویو کرنے کا موقع ملا, جو کہ امیر جماعت اسلامی تھے. انٹرویو تو جیسا ہونا تھا سو ہو گیا, لیکن اس کے بعد نا انہوں نے مجھے ایک تحفے کے اندر, ایک ٹرے کے اندر ایک کھجوریں پیش کی, اور آپ یقین کریں جو ایک ایک کھجور تھی وہ سونے کا پانی چڑھے ہوئے چھوٹے کیس کے اندر ملفوظ تھی, اور اس کے اوپر کنگڈم آف سعودی عربیہ لکھا ہوا تھا. یعنی ان لوگوں کے جو کانٹیکٹس ہیں, ان لوگوں کی جو فنڈنگ ہے, سب کی سب وہاں سے آتی ہے, اور یہ اس کے خلاف بولیں گے؟ ان کی ہمت ہی نہیں ہے عالیہ, ان کی اس کا ہمت مطلب ہی ہے, نہیں ہے. اچھا ویسے اس کا مطلب ہے کہ اگر وہاں پہ انہوں نے ان جماعتوں پہ پابندی لگا دی تو ہماری جماعتوں کو یہاں پر بھی اب وہ فنڈنگ نہیں کریں گے؟ ایسے ہی ہوگا نا کہ یہ چلیں کم نہیں, از کم یہ تو ہوگا کہ دہشت گردی کے لیے فنڈنگ نہیں آئے گی. یہی تو سب سے بڑی خوبصورتی ہوتی ہے. جو ڈان ہوتا ہے وہ اپنے علاقے میں امن رکھتا ہے, لیکن جو اس کے مفتوحہ علاقے ہوتے ہیں وہاں پر وہ امن نہیں رکھتا ہے, کیونکہ ان لوگ جو پاکستان کا مولوی ہے وہ آئیڈیالوجیکلی ان باتوں سے کنونسڈ ہے, ان احادیث سے کنونسڈ ہے جس کو شہزادہ محمد بن سلمان, اس کے جو امام کعبہ ہیں, وہ مل کر اسلامک تعلیمات سے ہی خارج کر چکے ہیں. سو اب یہ جو پاکستان کا مولوی ہے یہ اپنے ہی کھودے ہوئے گڑھے کے اندر دن بدن گرتا جائے گا, اور پاکستان کے لوگوں کو ان کے خلاف خود سے ایک سٹانس لینا پڑے گا عالیہ. اور جب تک وہ نہیں ہوگا نا, یقین کریں میرے اور آپ کے کہنے سے کوئی فائدہ نہیں ہوگا. لیکن آپ نے آپ نے نا مجھے جتنا اپنی ان باتوں سے جو ابھی انٹیلیجنٹلی ہم نے ان کہا, کو ایکسپوز کیا ہے نا, مجھے مزہ آ گیا ہے قسم سے. آپ نے جو بھی کہا نا ڈان کی بات کی, تو بریکنگ بیڈ مجھے یاد کروا دیا آپ نے. اس میں بھی یہ ہوتا ہے نا کہ اپنے علاقے میں امن رہے, اور ساتھ کے باقی تمام اس میں جو ہے آپ کا مطلب ہے ہم یہ سمجھیں کہ یہاں پہ جو فنڈنگ آتی تھی شدت پسندی پھیلانے کے لیے وہ جاری رہے گی, ان کے اپنے ادھر جو ہے وہ امن آتا جائے گا اور وہ ہوتے جائیں گے. ایگزیکٹلی. دیکھتے ہیں آئندہ آنے والے دنوں میں کیا ہوتا ہے. بہت شکریہ آپ کا, تھینک یو سو مچ فار یور پریشیس ٹائم. اویس اقبال. نہیں, مجھے عالیہ بہت مزہ آیا. گاڈ بلیس.